बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अयाज असलम। आज की वीडियो में जनाब हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक मरतबा फिर जो है वो कशीदगी शुरू हो गई है। और आपको याद है कि अफगानिस्तान की जानिब से गुज़श्ता रोज़ जो है वो दहशत गर्दों की जानिब से पाकिस्तान में शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीरनी में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट के ऊपर जो है वो हमला किया गया था, जिसके अंदर लेफ्टिनेंट कर्नल समेत एक कैप्टन और 5 सिपाही जो हैं वो शहीद हो गए थे। और उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाबी कार्रवाई की गई है। और इस कार्रवाई के दौरान पाकिस्तान की जानिब से बड़ा क्लियरली ये बता दिया गया है कि अगर अब अफगानिस्तान की जानिब से जो है पाकिस्तान के अंदर अटैक किए गए दहशतगर्दों की जानिब से, तो इसका भरपूर जवाबी कार्रवाई जो है वो की जाएगी। तो आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान ने किन इलाकों के अंदर जो है वो कार्रवाई की है, और क्या पाकिस्तान और अफगान हुकूमत जो है इसके दरमियान एक नई कशीदगी जो है वो शुरू होने जा रही है, और क्या ये दोनों ममालिक इस वक्त इस कंडीशन में हैं कि अगर खुदा न खास्ता ये जंग छिड़ जाती है तो इस जंग का माहौल जो है उसको बर्दाश्त कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। तो चलिए जी वीडियो का आगाज़ करते हैं। वीडियो में सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान ने गुज़श्ता रोज़ जो है वो अफगानिस्तान के अंदर अफगानिस्तान के 2 इलाके हैं वहाँ पर पाकिस्तान की जानिब से जो है वो कार्रवाई की गई है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने इस हवाले से बाकायदा एक स्टेटमेंट भी जारी कर दी है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान में जो कार्रवाई की गई है इसका निशाना हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो दहशतगर्द हैं उनको बनाया गया है। इससे पहले थोड़ा सा मैं इसका पस मंज़र जो है वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। आपको पता होगा कि 2 रोज़ पहले पाकिस्तान के अंदर शिमाली वज़ीरिस्तान का जो इलाका है, इस शिमाली वज़ीरिस्तान का इलाका है मीर अली, जहाँ पर दहशतगर्दों की जानिब से बारूद से भरी गाड़ी जो है वो एक चेक पोस्ट पर टकरा दी गई। और इसके नतीजे में ये जो हमला किया गया दहशतगर्दों की जानिब से, एक लेफ्टिनेंट कर्नल, एक कैप्टन और 5 सिपाही जो है उन्होंने जाम शहादत नोश किया। इसके बाद आपको सदर पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत और फौजी क़यादत उन्होंने भरपूर जवाबी कार्रवाई का जो है वो फैसला किया। इस हवाले से रील्स जो हैं शॉर्ट्स जो हैं वो मौजूद भी हैं हमारे इसी चैनल के ऊपर। और ये फैसला किया गया कि किसी भी तौर अब दहशतगर्दों को जो है वो माफ़ नहीं किया जाएगा। उसके बाद हमने देखा सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई की, 6 दहशतगर्द जो हैं क्लियरेंस ऑपरेशन में उस वक्त मारे गए। लेकिन उसके बाद जो असल कार्रवाई की गई वो असल कार्रवाई की गई गुज़श्ता रात। और इस वक्त इस रात जो कार्रवाई की गई है इसमें अफगानिस्तान के अंदर जो है 2 इलाके ऐसे हैं जिसको जो है वो निशाना बनाया गया है। और इसको अफगान हुकूमत जो है इसने भी तस्लीम किया है कि पाकिस्तानी तैयारे जो हैं उन्होंने अफगानिस्तान की हदूद में पख्तिका और खोस्त का इलाका है जहाँ पर ये बमबारी की गई है। ताहम अफगानिस्तान की जो हुकूमत है उसका मौक़िफ़ ये है कि जनाब इस बमबारी के अंदर ख़वातीन और बच्चों समेत 8 शहरी जो हैं वो हलाक हुए हैं। ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो कि अफगानिस्तान हुकूमत के तर्जुमान हैं, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के फ़ज़ाई हमले में ख़वातीन और बच्चे जो हैं वो हलाक हुए हैं। और इसके साथ साथ उन्होंने संगीन नताइज की धमकियाँ भी पाकिस्तान को दी। हालात देख लीजिए आप कि संगीन नताइज की धमकियाँ जो है वो दे कौन रहा है। खैर, दूसरी जानिब अफगानिस्तान की वजारत दिफा जो है उसने भी एक अलहदा बयान में कहा है कि इस जारहियत के जवाब में अफगानिस्तान की सरहदी फोर्सेज ने भी जवाबी कार्रवाई की है। और इस जवाबी कार्रवाई पाकिस्तान के जो सरहदी इलाके हैं इनके अंदर चेक पोस्ट के ऊपर ये कार्रवाई जो है वो की गई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप ये जो कार्रवाई कर रहे हैं, पाकिस्तान अरसा दराज से ये बात कर रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर से दहशतगर्द जो हैं TTP के तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो दहशतगर्द हैं वो, और इसके साथ साथ दीगर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो पाकिस्तान के इलाकों में जो है वो अटैक कर रही हैं। इस पर हमने ये देखा कि पाकिस्तान की जानिब से एक ये ऑपरेशन किया गया जिसको बाकायदा तौर पर हमने देखा कि तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जो है उन्होंने बयान जो है उसमें ये कहा है। ये मैं ज़रा आपको पढ़ के सुना देता हूँ, उसके बाद हम आगे चलते हैं। और तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान की आवाम का एहतराम करता है। अफगानिस्तान में इक़्तिदार में मौजूद अनासर जो हैं वो TTP की सरपरस्ती कर रहे हैं, और अफगानिस्तान में मौजूद बाज़ अनासर जो हैं वो TTP को पाकिस्तान के खिलाफ बतौर प्रॉक्सी इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान खारजी अनासर की हिमायत करने वाले इन अनासर को पॉलिसी पर नजरसानी पर जोर देता है, और ये अनासर मासूम पाकिस्तानियों का खून बहाने वाले ख्वारिज दहशतगर्दों का साथ देने वाली पॉलिसी पर जो है वो नजरसानी करें। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि दहशतगर्द पाकिस्तान की सलामती के लिए संगीन खतरा है। दहशतगर्द पाकिस्तानी हदूद में दहशतगर्दाना हमलों के लिए मुसलसल अफगान सरजमीन का जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और तर्जुमान ने ये भी कहा है कि कलअदम TTP जैसे दहशतगर्द गिरोह इलाकाई अमन सलामती के लिए भी इज्तमाई खतरा है। और पाकिस्तान बारहा जो है ये बात करवा चुका है, अफगानिस्तान हुकूमत को बावर करवा चुका है कि अगर इनके आपने नकेल नहीं डाली तो फिर पाकिस्तान जो है वो भरपूर जवाबी कार्रवाई करने पर जो है वो मजबूर होगा। और जिसका बाकायदा तौर पर अमलन मुजाहरा जो है वो हमने गुज़श्ता रात देख भी लिया कि जब पाकिस्तान ने खौस्त और पख्तिका के अंदर तालिबान के जो ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया है। एक और बड़ी कामयाब कार्रवाई पाकिस्तान ने की है शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके में खुफिया इत्तलात की बिना पर, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेज के ऑपरेशन में 8 दहशतगर्द जो हैं वो मारे गए हैं। ISPR का ये कहना है शिमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने ये ऑपरेशन किया। 17
اور 18 مارچ یعنی کہ گزشتہ رات کو یہ آپریشن جو ہے وہ کیا گیا، جس میں 2 طرفہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا، 8 دہشت گرد اس میں جہنم حاصل ہوئے، اور اس کے اندر دہشت گردوں میں ہائی ویلیو ٹارگٹ ایک دہشت گرد تھا کمانڈر صحرا عرف جانان، اس کو بھی جو ہے جہنم حاصل کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتائیں کہ یہ جو دہشت گرد تھا یہ 16 مارچ کو میر علی میں سیکورٹی فورسز کی چیک پوسٹ کے اوپر جو حملہ ہوا ہے، جس کی میں بات کر رہا ہوں اپنی ویڈیو کے آغاز میں نے کی تھی، اس میں ملوث تھا، اور دہشت گرد کمانڈر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی انتہائی مطلوب تھا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ISPR نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستانی سیکورٹی فورسز جو ہیں ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جو ہیں وہ پرعزم ہیں۔ یہ تمام تر صورتحال کے بعد اب جب ہم یہ سچویشن دیکھ رہے ہیں پاکستان اور افغانستان کے درمیان، آپ کو یاد ہوگا ایران کے اندر جب ایران نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا تھا تو پاکستان نے بڑا بھرپور جوابی کارروائی کی تھی، اور اس کے بعد پھر دونوں ممالک جو ہیں وہ آپس میں جڑ بیٹھے تھے اور معاملات سنبھل چکے تھے۔ افغانستان کے ساتھ پاکستان کی سرحدی کشیدگی کوئی نئی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بارہا افغانستان جو ہے پاکستان کی سرحدی حدود کی خلاف ورزی کر چکا ہے، دہشت گرد آتے ہیں یہاں سے آپریٹ کرتے ہیں، اس کے بعد افغانستان واپس چلے جاتے ہیں۔ پاکستان بارہا یہ باتیں جو ہے یہ افغان حکومت کو بتا بھی چکا ہے، لیکن افغان حکومت کے اوپر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہو رہا، جس کے بعد اب پاکستان نے یہ بھرپور فیصلہ کر لیا، چاہے وہ عسکری سطح ہو چاہے وہ سیاسی سطح ہو، تو یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ دہشت گرد جو ہیں انہیں کسی بھی صورت معاف نہیں کیا جائے گا، جو پاکستان کے اندر کارروائی کرے گا اس کو بھرپور اس کو جواب دیا جائے گا، جس کا عملی مظاہرہ ہم دیکھ چکے ہیں۔ گو کہ افغان حکومت یہ کہہ رہی ہے، جس طرح میں نے ان کا بیان بھی اسی لیے پڑھا کہ آپ کو یہ پکچر کلیئر ہو جائے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب رہائشی علاقوں پر کارروائی کی گئی ہے، لیکن حقیقی یہ ہے کہ افغانستان کے اندر دہشت گرد کے جو ٹھکانے ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور ان ٹھکانوں کے اندر جو نشانہ بنائے گئے ان کے اندر دہشت گردوں کی ہلاکت کی اطلاعات بھی موجود ہیں۔ ایران میں جب آپ کو یاد ہوگا پاکستان نے اٹیک کیا تھا تو وقتی طور پر جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ شاید یہ جو ہے عام شہری ہیں، لیکن بعد میں پتہ چلا تھا کہ پاکستان کی انٹیلیجنس معلومات بالکل درست تھی، اور ان میں کلدم لبریشن جو ہے وہ بلوچستان کے جو اس کے لوگ جو ہیں جو دہشت گرد جو ہیں وہ مارے گئے تھے، BLA کے جو بلوچستان لبریشن آرمی ہے کلدم تنظیم۔ اسی طریقے سے یہ جو گزشتہ رات کارروائی کی گئی ہے، اس کارروائی کے نتیجے میں بھی افغانستان کے اندر دہشت گردوں کو ہلاک کر کے جو ہے وہ سبق سکھا دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتا دیا گیا افغان حکومت کو کہ دوبارہ اگر آپ کی سرحد سے ایسی کوئی کارروائی ہوتی ہے تو پاکستان اس کی بھرپور جوابی کارروائی کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور دوسری جانب پاکستان ملک کے اندر صرف خاص طور پر جو وزیرستان کا علاقہ ہے یہاں پر دہشت گردوں کا قلع کما کرنے کے لیے پرعزم ہے، اور تمام شہادتوں کے باوجود ہماری فورسز جو ہیں وہ اس وقت آپریٹ کر رہی ہیں، اور بغیر حوصلہ ہمت ہارے دہشت گردوں کا ملک سے جو ہے وہ خاتمہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو کہ یہاں بتانا بہت ضروری ہے، ہمارے خاص طور پر کچھ دوست میں کہوں گا نا سمجھ دوست جو ہیں وہ اس وقت دشمن کا اعلی کار بن رہے ہیں۔ اعلی کار کس طریقے سے بن رہے ہیں کہ وہ اپنی ہی فوج کے خلاف جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ آپ ٹویٹر کا اکثر اگر دیکھیں، ایکس کے اوپر دیکھیں تو پاک فوج کے خلاف ایسے ایسے ٹویٹ جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں، ایسی بیان جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں جو کہ یقینی طور پر ایک ذمہ دار شہری کبھی بھی نہیں لے سکتا ہے۔ دیکھیے، آپ کے سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں، آپ کو اگر فوج کے ساتھ سیاسی کوئی مسئلہ ہے بھی ہے تو وہ ہو سکتا ہے، لیکن جب بات آتی ہے ملک کی سوورینٹی کی تو خدارہ اس معاملے میں، اور خاص طور پر جب شہادتوں کی بات آتی ہے کسی بھی فوجی کی شہادت کی، تو اس کو مذاق اڑانے سے بہتر یہ ہے کہ ایک دفعہ اپنے گھر کے بندے کو کسی کو بھرتی کرا کے دیکھیں، اور اگر اس کو شہادت نصیب ہوتی ہے پھر میں آپ سے پوچھوں گا کہ پھر آپ کے حالات جو ہیں وہ کیا ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کے ایجنڈوں سے جو ہے وہ ہمیں پروپیگنڈوں سے باز رہنا چاہیے، کیونکہ یہ پروپیگنڈے جو ہیں اس پہ بھی حکومت کی جانب سے اور اس کی قیادت کی جانب سے ایک بڑا اہم فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ جو بھی اب اس معاملے میں آپ دیکھیں، آپ جب کسی کو کال کرتے ہیں تو تب بھی آپ کو جو ٹون سنائی دیتی ہے اس میں یہ بڑا واضح طور پر آپ کو یہ پیغام سنایا جاتا ہے کہ اگر ملکی اداروں کے خلاف، فوج کے خلاف یا خود مختاری کے خلاف آپ کوئی بھی پوسٹ کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر یا کہیں بھی اور، تو آپ کے خلاف جو ہے وہ شدید کارروائی کی جائے گی، اور اس کے اوپر آپ کو جو ہے وہ آگاہ رہنا چاہیے۔ اس لیے اس طرح کے کسی بھی پروپیگنڈے کا یہ اکاؤنٹ زیادہ تر جو ہے وہ آپریٹ ہو رہے ہیں یا تو بھارت سے یا پاکستان کے باہر سے، وہ ذرا سے ٹویٹ کر کے ٹرینڈ بنا دیتے ہیں، اور ہمارے ناحکمت اندیش لوگ جو ہیں وہ اس معاملے میں جو ہے وہ آگے بڑھ بڑھ کے ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں، اپنی نفرت کا اظہار کرتے ہیں، جس کا فائدہ الٹیمیٹلی ان قوتوں کو پہنچتا ہے جو پاکستان کی عوام اور فوج کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رزلٹ اس کے کیا آتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں جو ٹویٹ اس طرح کے کرتے ہیں، جب وہ پکڑے جاتے ہیں اس کے گھر والے پیچھے رو رہے ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی ہمیں اس بارے میں پتہ نہیں تو اس معاملے میں خاص طور پر میں آپ سے گزارش ضرور کروں گا کہ ذرا تھوڑا سا اپنے آپ کو جو ہے وہ ملک کی خود مختاری اور ملک کی محبت ضرور رکھیے۔ یہ ملک ہے تو ہم ہیں، باقی تمام چیزیں اختلافات آپ کے ضرور ہو سکتے ہیں، ہر انسان کے کسی سے ہو سکتے ہیں، لیکن اس معاملے کے اندر خاص طور پر اپنے آپ کو بچا کے رکھیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی ذرا سی جو غلطی ہے اس غلطی کی وجہ سے آپ ساری زندگی کے لیے اپنے گھر والوں کے لیے مصیبت بن کے رہ جائیں۔ تو یہ تھی جناب ہماری آج کی ویڈیو، لیکن پاکستان نے جو پیغام دیا ہے اس میں ایک بڑا
बड़ा क्लीन स्टांस है कि आइंदा अफगानिस्तान की जानिब से कोई भी अगर ऐसा ऑपरेशन किया जाता है तो पाकिस्तान पूरी कार्रवाई का हक जो है वो महफूज रखता है, और इस जवाब के ज़रिए पाकिस्तान ने बता भी दिया पूरी दुनिया को कि अब हम अफगानिस्तान की जानिब से इस तरह की कोई भी कार्रवाई जो है उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। उम्मीद करते हैं जनाब आपको हमारी आज की वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। कमेंट में जाकर इसका इजहार ज़रूर कीजिएगा इस हवाले से, और अगर चैनल आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।